बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो दिलों के राज खूब जानता है। सभी नाजरीन को अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, आज की वीडियो में बात करेंगे आतिका बिनते अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में। हजरत आतिका बिनते अब्दुल मुत्तलिब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी थीं। इनके इस्लाम से मुतालिक असहाब सीरत और मुअर्रिखीन इस्लाम में इख्तलाफात हैं। अक्सरियत का कहना है कि वो मुसलमान नहीं थीं। इनके इस्लाम के सबूत में ये दलील पेश की जाती है कि वह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत बड़ी मदद थीं और अपने अशार में मुतअद्दिद मुकामात पर उन्होंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह की है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से नबूवत और रिसालत का जो मनसब अजीम अता किया गया था, इस पर इंतहाई मुसरत का इजहार किया है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बरहक करार दिया है। इमाम दार कतना किताबुल खवा में लिखते हैं कि हज़रत आतिका ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस को बहुत से अशार में नबी सादिक कहा है और इनके ये अशार इनके इस्लाम की शहादत देते हैं। इब्ने मंदा ने इनको जमात सहाबा में शुमार किया है और लिखा है कि इनसे हजरत उम्म कुलसूम बिनते अकबा ने रवायत हदीस की। इब्ने साद ने तबकात में बताया कि हजरत आतिका बिनते अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हुमा मक्का मुकरमा में दायरा इस्लाम में दाखिल हुई और फिर हिजरत करके मदीना का शर्फ हासिल किया। ये एक जलीलुल कदर और अजीमुल मर्तब खातून थी। सीरत और तारीख की किताबों में इनका जिक्र किया गया है। खानदान अब्दुल मुत्तलिब की एक खसूसियत ये है कि फसाहत व बलागत और अदब शेर में इनका मकाम बड़ा बुलंद है। इस खानदान का हर फर्द अपनी एक अलग हैसियत रखता है। इनकी औरतें भी इस मैदान में बहुत आगे थीं और मर्द भी। किसी काफिले में इनका अगर कोई रुकन शामिल होता तो जुबान से पहचान लिया जाता था कि ये बनु हाशिम से ताल्लुक रखता है। जहां ये हजरात अखलाक व किरदार में मुमताज थे, वहां फसाहत व बलागत में भी किसी से खसूसियत के हामिल थे। जुबान की बारीकियों और फन की नजाकतों से पूरी तरह आगाह थे। हजरत आतिका बिनते अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हा भी इस मौजू पर दस्तेगार रखती थी और मुख्तलिफ असनाफ व शार में भी इन्हें अबूर हासिल था। इनके कसीदे, मरसिये और मदहिया अशआर सीरत और रज्जाल की किताबों में मरकूज हैं और वाज़े तौर से बताते हैं कि इस सिलसिले में वो किस दर्जा महारत रखती थीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह करते हुए कहती थीं, मोहम्मद जिस तरह हुस्न जमाल में बेमिसाल हैं, इस तरह अमलो इखलाक में भी अदीमुल मुंतज़िर हैं। ये चांद की तरह चमकते हुए चेहरे वाला ख्वाब रो जवान आकिल व फहीम भी और बहादुर व शजा भी। इनका बातिन भी इस तरह पाक और साफ है जिस तरह इनका जाहिर उजला हुआ और बेदाग है। सखावत और जोदान की फितरत में दाखिल है और कमजोर की आनत और मस्कीन की दस्तगीरी इनका मामूल है। अल्लाह ने इनको नबूवत के लिए चुन लिया है, इसलिए कि यही इस मनसब बुलंद के हकदार थे। इनकी मजलिस में अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं और फरिश्ते इन पर सलात भेजते हैं। वो खुशकिस्मत लोग हैं जिन्होंने इनकी रफाकत इख्तियार की और इनकी हम नशीनी को अपने लिए जरूरी ठहराया। तुम देखते नहीं कि इनके लिए फौजो फला मुकद्दर हो चुकी है और अंजामे कार उन्हीं की जीत होगी। ये अल्लाह के सच्चे नबी हैं और ये एक ऐसा आज़ाद है जिस पे बेशुमार बरकतें पनाह हैं। मोहम्मद के मुखालिफ यकीनन नाकाम रहेंगे। अंबिया के मुखालिफ हमेशा जलील होते हैं। अगर कामयाबी चाहते हो तो मोहम्मद की ताबेदारी करो। इनकी ताबेदारी में ही कामयाबी का राज मुज़म्मिर है। लोगों खैरात व हसनात की तरफ दौड़ो कि तुम्हारे पैगंबर का ये इरशाद है, तुम अल्लाह को सजदा करो, इसके रसूल इसके सामने सर झुकाते हैं। जिसका दिल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से खाली हो, वो दुनिया और आखिरत दोनों में नाकाम रहेगा। मक्का मुकरमा में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी आतिका बिनते अब्दुल मुत्तलिब ने ख्वाब देखा कि एक ऊंट सवार आया
اور اس نے ابطح میں کھڑے ہو کر چیخ کر یہ اعلان کیا، اے آل غدر، 3 دن میں اپنے قتل ہونے کی جگہ کی طرف نکلو۔ لوگ اس کے ارد گرد جمع ہو گئے۔ پھر وہ اپنا اونٹ لے کر مسجد حرام کی طرف گیا اور وہاں پر اس نے کعبہ کی چھت پر کھڑے ہو کر پھر وہی اعلان کیا۔ پھر وہ جبل ابی قبیس پر چڑھ گیا اور وہاں سے وہی آواز لگائی اور اوپر سے اس نے ایک چٹان پھینکی۔ جب وہ چٹان نیچے پہنچی تو ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی اور مکہ کا کوئی گھر ایسا نہ رہا جس میں اس کا کوئی ٹکڑا نہ گرا ہو۔ عاتکہ نے اپنے بھائی حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ خواب بتایا اور کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ تمہاری قوم پر کوئی بڑی بلا اور مصیبت آنے والی ہے، مگر تم یہ خواب کسی کو نہ بتانا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ خواب اپنے قریبی دوست ولید بن عتبہ کو بتایا اور اسے یہ خواب خفیہ رکھنے کی ہدایت کی، مگر ولید نے اپنے باپ کو بتایا اور یوں یہ خواب پورے مکہ میں پھیل گیا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد حرام گئے تو ابو جہل نے انہیں تنزن کہا کہ ابو الفضل، تمہارے مرد تو نبوت کا دعویٰ کرتے تھے، اب تمہاری عورتیں بھی اس کا دعویٰ کرنے لگی ہیں۔ حضرت عباس نے پوچھا کہ کیا ہوا؟ تو اس نے عاتکہ رضی اللہ تعالی عنہ کا خواب بیان کیا اور کہنے لگا، اگر 3 دن میں یہ خواب سچا نہ نکلا تو ہم لکھ کر لٹکا دیں گے کہ تمہارا گھرانہ عرب کا سب سے جھوٹا خاندان ہے۔ ابو جہل نے اس خواب کو لے کر حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے گھرانے کو خوب بدنام کیا۔ تو تیسرے دن حضرت عباس ابو جہل کا علاج کرنے کے لیے نکلے، مگر جب حرم میں پہنچے تو ابو جہل تیزی سے باہر نکل رہا تھا، کیونکہ اس نے زمزم بن عمرو غفاری کی آواز سن لی تھی۔ وہ اپنے اونٹ پر کھڑا ہوا تھا اور اس نے کپڑے پھاڑ رکھے تھے اور اونٹ کی ناک کاٹ رکھی تھی اور کجاوا الٹا پھیرا ہوا تھا، اور وہ چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا کہ اے قریش والو، اپنے قافلے کی خبر لو، تمہارے اموال ابو سفیان کے قافلے میں ہیں اور اس پر محمد اور ان کے ساتھیوں نے حملہ کر دیا ہے، بھاگو، جلدی کرو، مدد کو پہنچو۔ یہ سنتے ہی لوگ جلدی جلدی تیاری کرنے لگے اور کہنے لگے کہ کیا محمد نے اسے ابن الحزمی کا قافلہ سمجھ رکھا ہے؟ ہرگز نہیں، وہ اب کچھ اور دیکھیں گے۔ اہل مکہ میں سے کوئی شخص بھی ایسا نہیں بچا جو نہ نکلا ہو یا اس نے اپنی جگہ کسی کو نہ بھیجا ہو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 70 اونٹوں کے ساتھ مدینہ منور سے نکلے۔ ہر اونٹ پر 3 آدمی باری باری سوار ہوتے تھے۔ راستے میں آپ کو قریش مکہ کے لشکر کی روانگی کی اطلاع ملی تو آپ نے اپنے ساتھیوں کو اس کی اطلاع فرمائی اور انہیں مشورہ کے لیے جمع فرمایا۔ سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے اور آپ نے نہایت خوبصورتی کے ساتھ اظہار جانثاری فرمایا۔ پھر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے نہایت خوبصورتی کے ساتھ اظہار جانثاری فرمایا۔ ان کے بعد حضرت مقداد بن اسدور رضی اللہ تعالی عنہ انہیں ارشاد فرمایا، اے اللہ کے رسول، آپ کو جس کا حکم دیا ہے آپ اس کو سر انجام دیجئے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ کی قسم، ہم بنی اسرائیل کی طرح یہ ہرگز نہیں کہیں گے کہ اے موسیٰ، تم اور تمہارا رب جا کر لڑو، ہم تو یہیں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ہم تو یوں کہتے ہیں کہ آپ اور آپ کا رب قتال کرے، ہم بھی آپ کے ساتھ قتال کریں گے۔ اگر آپ ہمیں برق الغماد لے جائیں تو ہم آپ کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت مقداد کی اس گفتگو تعریف فرمائی اور انہیں دعائے خیر سے نوازا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگوں، مجھے مشورہ دو۔ یہ جملہ آپ نے 3 بار فرمایا۔ چنانچہ اسے سن کر انصار کے سردار حضرت سعد بن معاذ فرمانے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، شاید آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم انصار سے پوچھ رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ اس پر حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور آپ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم آپ پر ایمان لائے اور آپ کی تصدیق اور اس بات کی گواہی دی کہ آپ جو کچھ لائے ہیں وہی حق ہے۔ اطاعت اور جانثاری کے بارے میں ہم آپ سے پختہ عہد و پیما کر چکے ہیں، آپ جو چاہیے کر گزریے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ قسم اس ذات کی جس نے آپ کو حق دے کر بھیجا، اگر آپ ہم کو سمندر میں کودنے کا حکم دیں گے تو ہم اسی وقت کود پڑیں گے اور ہم میں سے کوئی ایک بھی پیچھے نہیں رہے گا۔ ہم کل دشمنوں سے مقابلہ کو برا نہیں سمجھتے،
हम लड़ाई में साबित कदम रहने वाले और मुकाबले का हक अदा करने वाले लोग हैं। उम्मीद है कि अल्लाह ताला हमसे आपको वो चीज़ दिखाएगा जिससे आपकी आंखें ठंडी हों। आप अल्लाह के नाम पर हमें ले चलिए। नाजरीन, इसी दुआ के साथ अपनी वीडियो का इख्तिताम करते हैं कि अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखाए, हम पर अपना रहम फरमाए और हमारे वालिदैन का साया हमेशा हम पर सलामत रखे। आमीन। अल्लाह हाफिज।